अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों को वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि आज की वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। मैं नॉर्मली ऐसी वीडियोस नहीं बनाता, लेकिन अब सिचुएशन उस हद तक चली गई तो मुझे लगा वीडियो बनाना मेरे लिए लाजमी है। पूरी दुनिया में सब जंग का माहौल है, कहीं पर बम गिर रहे हैं, कहीं पर बम ब्लास्ट हो रहे हैं, कहीं पर मिसाइल चल रहे हैं और एटम बम की बातें हो रही हैं और बहुत कुछ। लोगों को बेगुनाह कत्ल किया जा रहा है, लोग बेगुनाह कत्ल हो रहे हैं इस दुनिया के अंदर। इस पूरी दुनिया में इस दुनिया में सब हर जगह पर जंग का ही माहौल है, लोग बेगुनाह कत्ल हुए जा रहे हैं और हम हाथ पे हाथ रखे बैठे हुए हैं। हमें इस बात के लिए कोई स्टैंड लेना चाहिए, हमें आवाज़ उठानी चाहिए, हमें आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब के नक्शे कदम पर चलना चाहिए। आज से काफ़ी साल पहले जब आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब सुप्रीम लीडर बने, आयतुल्लाह ख़ोमेनी साहब के बाद जब आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब सुप्रीम लीडर बने ईरान के, तभी से लेकर आज तक ट्रंप को ये बात हज़म नहीं हुई। और जब आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब सुप्रीम लीडर बने तो उनसे एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आपको कहाँ से ख़तरा है, तो उनका कुछ ये जवाब आया। But your country's an Islamic republic. It's anti-American, anti-Soviet, anti-Israeli, and anti-some Arab countries. Who are your friends? همه کشورهایی که در دنیا هستن غیر از اینایی که اسم بردی دوست ما میتونن باشن. All of the countries except the ones that you have mentioned could become our friends. Who is your worst enemy, Mr. President? دشمن اصلی ایران کیست؟ آمریکا. امریکا. तो देखा आपने वीडियो, आपने देख ली। मतलब आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब को पहले से ही अंदाज़ा था कि मेरी दुश्मनी इनके साथ चलेगी, लेकिन आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब हमेशा इंसाफ पसंद रहे और पूरी दुनिया में आलम इस्लाम में दीन फैलाया। और उसके बाद जब आज से 3 हफ्ते पहले उनकी शहादत हुई तो उनका आखिरी जो खुतबा था उस खुतबे के अंदर उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बात दोबारा से दोहराई। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद को कहा था कि मुझ जैसा तुझ जैसी बैयत नहीं कर सकता, और सेम यही बात आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब ने अपने फतवे में बोली। आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब शहीद हो गए, लेकिन उनका बेटा मुस्तफ़ा ख़ामनेई साहब ज़िंदा है और मुस्तफ़ा ख़ामनेई साहब इस वक्त ईरान के सुप्रीम लीडर बन चुके हैं। और ये बात भी ट्रंप को इस वक्त हज़म नहीं हो रही, जिसकी वजह से और ज़्यादा जंगें हो सकती हैं। हाँ, जो ट्रंप है, मतलब यूएसए का प्राइम मिनिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, उसको ख़तरा है, उसको पता है कि आज नहीं तो कल अगर ख़ामनेई नहीं तो मुस्तफ़ा ख़ामनेई ही सही मुझे मार गिराएंगे। जैसा कि हमने बोल रहा हूँ, हम मुसलमानों ने नेतन्याहू को मार डाला। हाँ, हमारे हिसाब से नेतन्याहू मर चुका है, लेकिन क्योंकि अभी तक इसराइल की जो न्यूज़ चैनल्स हैं वहाँ पर नहीं आई और इसराइल ने खुद नहीं ये बात क्लियर की कि नेतन्याहू मर चुका है, तो इसलिए हम इसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं इस बात को फैला पा रहे, क्योंकि हमारे हिसाब से तो मर चुका है। ईरान ने खुद बोला था कि हमने वहीं पर हमला किया जहाँ पर नेतन्याहू मौजूद था। और जो लास्ट नेतन्याहू की वीडियो आई थी, उस वीडियो को AI डिक्लेयर कर दी है। उस वीडियो का साफ साफ बोला कि भाई ये वीडियो जो है वो AI है, ये वीडियो AI से बनी हुई है। तो इसका मतलब कि क्या वाकई में नेतन्याहू मर चुका है? ये सवाल मेरा आपसे है, कमेंट में अभी कभी बताइए कि क्या वाकई में नेतन्याहू मर चुका है या नहीं। और उसके बाद दूसरा, ये जो जंग हो रही है अब इसका क्या करना है। आयतुल्लाह सिस्तानी साहब ने भी फतवा दे दिया है जिहाद का, लेकिन इस फतवे के अंदर माँ बाप की इजाज़त भी मौजूद है। मतलब अगर आपको आपके माँ बाप इजाज़त नहीं देते तो आप लोग जंग पे नहीं जा सकते। ये बात याद रखिएगा। जो लोग आयतुल्लाह सिस्तानी साहब की तकलीद करते हैं, मैं ये बात उनके लिए बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगा कि अब बताना लाजमी है। और उसके बाद जिहाद करें आप लोग, जब आपको इजाज़त दे दें आपके वालिदैन। अब मसला क्या हो रहा है, अब बहुत से मसाइल हैं ऐसे जो कि आप लोगों को समझने पड़ेंगे और मैं इस वीडियो के अंदर समझाऊंगा आप लोगों को। लोग कहते हैं कि पाकिस्तान के पास एटम बम है, लेकिन एटम बम चलाया क्यों नहीं जा रहा इस जंग के अंदर? अगर हम चाहें तो हम थोड़ी ही देर में यूएसए को और इसराइल को ख़त्म कर सकते हैं और अपने मुसलमान भाइयों का साथ दे सकते हैं, लेकिन ये खाली बोलने की बातें होती हैं, क्योंकि न्यूक्लियर बम चलाना कोई मजाक बात
پورے شہر پوری دنیا ختم ہو سکتی ہے۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو جنگ ہے، کہ یہ جنگ ورلڈ وار 1 2 کو آگے بڑھائے گی؟ مطلب کہ کیا ورلڈ وار 3 ہونے کا خطرہ ہے؟ مجھے تو لگ رہا ہے کہ ورلڈ وار 3 ہوگی، اور مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ ایران کے پاس اس وقت ایٹم بم موجود ہے، کیونکہ ایران میں جو لاسٹ ایک وہ ہوا تھا، کوئی دھماکہ وغیرہ ہوا تھا جس کی وجہ سے نا ارتھ کوئک آ گیا تھا، اور جو ارتھ کوئک اتنا ہیوی آیا تھا کہ نارملی وہ جب نیوکلیئر بم کو ٹیسٹ کرتے ہیں اس وقت مطلب اتنا آتا ہے ارتھ کوئک جتنا لاسٹ ٹائم ایران میں آیا تھا۔ تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ایران کے پاس ہے؟ اگر ایران کے پاس نیوکلیئر بم ہے تو ٹرمپ بھائی تو پھنس گئے۔ اب یہاں پر ٹرمپ بھائی سے یاد آیا، آپ لوگوں نے آج کل انسٹا پہ اور ویسے سوشل میڈیا پہ نا یہ میمز ضرور دیکھی ہوگی جس کے اندر نارتھ کوریا کا پرائم منسٹر کنگ جونگ ان بیٹھا ہوا ہے اور بول رہا ہے کہ میرے نام کی فیک آئی ڈی بناؤ، ٹرمپ کو گالیاں دو اور پھر میں ٹرمپ کو اڑا دوں گا۔ لیکن کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ واقعی میں ٹرمپ کو مار پائے گا؟ وہ سے مراد نام بھی نہیں لینا چاہیے بھائی، نام بھی، لیکن میں تو لوں گا نام، کیونکہ ہر جگہ روسی کا نام لیا جا رہا ہے۔ میں کس کی بات کر رہا ہوں؟ میں بات کر رہا ہوں نارتھ کوریا کے پرائم منسٹر کی، کنگ جونگ ان۔ کیا واقعی میں کنگ جونگ ان مار سکتا ہے؟ جی ہاں، کنگ جونگ ان لازمی مار سکتا ہے، اس کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ پوری دنیا کو اس بات کا اندازہ ہے کہ نارتھ کوریا سے اگر ہم پنگا لیں گے تو وہ چپ چاپ اپنا نیوکلیئر بم چلا دے گا، وہ کسی سے نہیں ڈرتا، اس کا کسی سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، اور اگر وہ ایران کے ساتھ دیتا ہے تو اس کا مطلب کہ یو ایس اے کے لیے خطرہ ہے۔ جی ہاں، لازمی خطرہ ہے۔ آپ لوگوں کو ویسے کیا لگتا ہے کہ یو ایس اے میں ٹرمپ تو مرے گا ہی مرے گا؟ کیا نتنیاہو مر چکا ہے؟ کیونکہ اس کی جو ویڈیو ہے نا جس کو یہی بولا یہ یار اس کے اندر 6 انگلیاں بول رہے ہیں، لیکن میرا بھی ایک سوال ہے، وہ ہاتھ عجیب سا ہے لیکن وہ 6 انگلیاں پوری نہیں ہے، مجھے 5 ہی لگی، میں نے گنا اس کو، آپ لوگوں نے اسکرین شاٹ پہ دیکھ لو، ہاتھ ہے عجیب سا لیکن انگلیاں 5 ہی تھیں یار، یا وہ انگوٹھا نہیں تھا وہ بھی انگلی ہو گئی تو 6ٹھی انگلی پتہ نہیں کیا، مجھے صحیح سمجھ نہیں آیا، لیکن کچھ تو ہوا ہے، یا تو وہ شدید زخمی ہے۔ ویسے ایک آپ لوگوں کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ آیت اللہ خامنہ صاحب کی جو زوجہ تھی، جو ان کی وائف تھی، وہ زندہ ہے، جبکہ آیت اللہ خامنہ صاحب کی شہادت کے ساتھ ان کی شہادت کا بھی اعلان کیا ہی ہے، لیکن ان کی بیوی زندہ ہے۔ اب مزہ تو تب آئے گا جب آپ لوگوں کو نیکسٹ نیوز ملے گی کہ آیت اللہ خامنہ صاحب بھی زندہ ہے۔